खान केस पेशरफ्त पर पेशरफ्त। सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा। मशाल के कातिल का नाम ना बताने की हल्फिया वीडियो ने भी तहलका मचा दिया। कौमी असेंबली में भी तौहीन मजहब के कानून के गलत इस्तेमाल पर इक़दाम की गूंज। मुल्क में बढ़ती लोड शेडिंग, शॉर्टफॉल 6000 मेगावाट। वज़ीर आज़म भी लोड शेडिंग पर गर्मी खा गए, काबीना पर बरस पड़े। और चीन का बाहिम्मत किसान। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। क्या मशाल खान के वालिदैन को सही मानों में इंसाफ मिलेगा? जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने आज मशाल के वालिद इकबाल से वादा किया, तो सिर्फ ये काफ़ी नहीं कि कातिलों को सज़ा मिले। हमारे मुआशरे में अदम बर्दाश्त ऐसे फैल गया है कि पुलिस, अदलिया, वकला बरादरी में भी ऐसे लोग पाए जाते हैं जो मुश्तइल हजूम के जज्बात की तायीद करते हैं। तो अभी तो कानूनी कार्रवाई शुरू हुई है। कैसी वीडियो मंजर आम पर आई है जिसमें कातिल अहद कर रहे हैं कि मशाल को गोली मारने वाले शख्स की शनाख्त छुपाई जाए। ऐसे हसास केसेस में सबसे मुश्किल काम शाहिदीन को अदालत में बयान दिलवाना होता है। दूसरी जानिब जैसे कंदील बलोच के कत्ल की वजह से गैरत के नाम पर कत्ल के खिलाफ कानून मंजूर हुआ, वो भी तातुल के साथ लेकिन हुआ, तो शायद तौहीन मजहब और रसालत के कवानीन में तरमीम लाने की शदीद ज़रूरत है और वक्त आ गया है। जब ये मामला उठाया गया, पहले डर के मारे सब खामोश हो जाते थे, लेकिन अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी के भयानक वाक़े से आवाम में गुस्सा और जज्बा नज़र आ रहा है। यही वक्त है कि सियासी जमातें अब हिम्मत कर लें। इमरान खान साहब ने आज लीडरशिप का मुजाहरा किया, अब बाकी सियासी जमातों की क़यादत बात को आगे बढ़ाएं। और गर्मी गैर मामूली है और साथ लोड शेडिंग भी, लेकिन वज़रा के वादों के बरक्स क्या लोड शेडिंग का खात्मा 2018 तक हो पाएगा? कई तवानाई के में ताखीर क्यों? शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। हम आखिर तक जाएंगे तो हम सजाएं दिलवाएंगे, ताकि आगे से कोई ये ना कर सके कि तौहीन रसालत का इल्ज़ाम लगा के किसी को इस तरह कत्ल कर सके, चाहे वो पीटीआई का हो, चाहे वो जिस जमात का हो, जो भी इस जुर्म में मुलव्वस है, हम पूरी जोर लगाएंगे उनको पकड़वाने में, यानी किसी को बख्शेंगे नहीं। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शेख रोहेल असगर साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, और खादिम हुसैन साहब जो डायरेक्टर थे बादशाह खान फाउंडेशन का। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। रोहेल साहब, पहले तो मैं आपसे शुरू करूंगी क्योंकि आज पार्लियामेंट में करारदाद मंजूर हुई थी और फेडरल मिनिस्टर फॉर डिफेंस प्रोडक्शन राना तनवीर साहब ने इसे पेश की, जिसमें यह कहा गया कि जो तौहीन रसालत और मजहब के कवानीन हैं उनमें तरमीम लानी चाहिए ताकि गलत इस्तेमाल ना हो। तो कोई तजवीज़, कोई खुसूसी इसकी क्या शिक हो सकती है, क्या डिटेल्स हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंबर, मैं वैसे मेरा अपना एक नुक्ता नज़र है, मेरी अपनी सोच है। आपको याद होगा कि एक सिटिंग गवर्नर जिसको यहाँ पे उसके एक मुहाफिज ने बेदर्दी से शहीद कर दिया था इस्लामाबाद कैपिटल में, और फिर उसके बाद उसको उन लोगों ने जो लोग रिलीजियस फैनाटिक जो समझते हैं कि ये मजहब उनके घर के अंदर से बरामद हुआ है, मेरे सामने शायद वो भूल जाते हैं वो चीज़ें जो मेरे और आपके नबी आका दो जहां ने जो बातें की, जो उनके इरशादात फरमाए, जो अहकामात किए। मैं आज ये चीज़ पढ़ रहा था उनकी और मैं देख रहा था कि हम क्या नौजुबिल्ला उनसे भी आगे चले गए। जो हस्ती अपने ऊपर किए हुए जो सख्तियाँ थी उनको बर्दाश्त करे, अपने हुस्न इखलाक से लोगों को इस्लाम दायरा इस्लाम में लाए, और ये किसने हमें हक दिया कि हम किसी को उसकी बगैर उससे पूछे, बगैर उसकी लिए क्लैरिफिकेशन हम उसको सजा देते हैं? कौन सा कानून है ये? मैं आपको एक सिर्फ बुनियादी बात बता रहा हूँ। अब जहाँ तक यहाँ पे कानून में तरमीम की जरूरत है, अब आप तरमीम भी कर लें, आप सब कुछ कर लें, जो इस किस्म के सोच है, जो इस किस्म की जहनियत है,
वो तो खत्म नहीं होगी। अब इसमें रोहिल साहब जी, आप सही कह रहे हैं, जहनियत तो ज़ाहिर है वक्त लगता है उसको तब्दील करने में, लेकिन ये भी मानना है और ये फैक्ट्स जो हैं, आदाद शुमार हैं, ये भी कहते हैं कि जब से सज़ाए मौत जो है तौहीन रसालत और मज़हब के कानून में मुतारिफ करवाई गई, उसके बाद से इस किस्म के जो मावरा अदालत कत्ल हैं में 90% से ज़्यादा इजाफा हुआ है। तो अगर गलत इस्तेमाल पर भी कड़ी सज़ा हो तो शायद ये भी एक डिटरेंट तो हो सकता है। एग्जैक्टली देखे ना, एक सजा दी गई। अब ये टेस्ट केस है, ये हमारी हुकूमतों के लिए एक टेस्ट केस है। इसमें एक बात तो आप जरा ज़हन में रखें कि इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। असल पे जो लोग जिन्होंने ये किया, जो वो मौका पे वहां पे मौजूद थे, उनको इंस्टिगेट किसने किया, इसके पीछे कौन सी कुव्वत थी, कौन से अमल थे, क्या मकसद था उस बच्चे को इस हद तक। रोहिल साहब बिल्कुल आप सही दुरुस्त फरमा रहे, केस तो चल रहा है और वो सब जाहिर है यूनिवर्सिटी इंतजामिया हो, लेकिन बात इस वक्त पार्लियामेंट की हो रही है, सियासी जमातों की हो रही है। इमरान खान साहब आज वालिदैन के पास गए, उन्होंने ताज़ियत की, उन्होंने कुछ वादे भी किए इंसाफ के कटहरे तक लाने को कातलों को, लेकिन इस वक्त अब पार्लियामेंट का काम है कि जो ये कानून है जिसकी वजह से जैसे मैंने कहा कि और भी ये जो माइंड सेट है बदलने का, ये जो सज़ा जब लाई जाएगी तो उससे फ़र्क पड़ सकता है। उसमें यही आप कर सकते हैं ना कि जो जिस तरह मतलब जो गलत इल्ज़ाम लगाता है या उसमें वो साबित नहीं कर पाता अपने उस इल्ज़ाम को, तो उसकी एडिशन आप अगर कर देंगे तो मेरे ख्याल में फिर इल्ज़ाम लगाने वाला एक मतलब सोचेगा कि मैं अगर गलत इल्ज़ाम लगा रहा हूं तो मुझे इसका सामना करना पड़ेगा। लेकिन आप इस बात को क्यों नहीं समझने की कोशिश करते कि इल्ज़ाम लगाना तो एक अपनी जगह रह गया, आपने उसमें तरमीम भी कर दी कि इल्ज़ाम लगाने वाले को ये सजा मिलेगी। ये इल्ज़ाम लगाना तो दूर की बात है, ये तो खुद सजा दे देते हैं वहां मौके पे। आप देख लीजिए, ये हुआ, किसी के घर जला दिए, किसी को जिंदा जला दिया, किसी को गोलियां मार के। जी रोहिल साहब मैं यहाँ आपको रोकूंगी। खादिम साहब, जो सज़ा है, जो तरमीम है ब्लास्फेमी लॉ में, अभी तक इसमें ज़ाहिर काम नहीं हो सका, लोग डरते भी रहे हैं। इससे पहले भी जो सलमान तासी का कत्ल हुआ था, तो अब वक्त नहीं आ गया, आपको लगता है कि तरमीम लाने की बहुत ज़रूरत है और यही काम अब हो सकता है? देखिए, ये तो पार्लियामान की सतह पे होने वाली बात है और मेरे ख्याल है सियासी जमातों को इस पर बड़ा गौर से अभी गहरे गौर फिक्र इख्तियार करना चाहिए। और मुझे लगता है कि इससे इनकी जो नीयत और इरादा है उनका भी अंदाज़ा हो जाएगा। लेकिन दो तीन और बातें हैं जो बहुत अहम हैं इस पूरे वाक़े से, इस दिलखराश और सफ़ाकाना जो मशाल को एक यूनिवर्सिटी में मशाल ख़ान को शहीद किया गया, उसकी दो चार और पहलू हैं, उस पर गौर करने की ज़रूरत है। पहला पहलू तो यह है कि एक यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया मुबैना तौर पर उसमें मुलविस पाई जाती है। ये तालीमी इंतज़ाम में एक गहरे शगाफ का सबूत है। दूसरी बात यह है कि ये पुलिस की आंखों के सामने किया जाता है, ये सफ़ाकाना कत्ल पुलिस की आंखों के सामने किया जाता है। ये वो सिविलियन हुकूमत के नीचे काम करने वाले जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनकी सलाहियत और नीयत पर एक बहुत बड़ा सवाल है। तीसरी जो बहुत अहम बात है वो ये है कि एक ऐसे ये जो जितने भी वहाँ इस वाक़े में मुलविस पाए गए हैं या अभी तक जो भी वीडियोज़ वग़ैरह सामने आई हैं, तो वो तालिब इल्म थे जो उस यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे। ज़्यादातर उनमें वो तालिब इल्म थे, कुछ लोग बाहर से भी थे। तो ये उस तालीमी निज़ाम जिसका तालीमी निसाब और जिसका तदरीसी निज़ाम और जिसका तालीमी माहौल तनकीदी शूर का गला घोंटता है, जो हुनर बुनियादी नहीं सिखाता, जो ज़िंदगी का चेहरा एक बदसूरत शक्ल में दिखाता है, जो जंग परस्ती को और जो भी इख्तलाफ नज़र रखने वाले हैं उनके साथ जंग को एक आम बात बताई जाती है, एक उसूली बात बताई जाती है और उसको बड़े मुक़द्दस अल्फाज में याद किया जाता है। और तारीख़ के वो तमाम किरदार जिन्होंने जंग की हों उनको ग्लोरीफाई किया जाता है, और तारीख़ की वो किरदार जो अमन के लिए काम करते हों या जो इल्म और तख्लीक के को आगे ले जाते हों। लेकिन एक और बात जो बहुत अहम है मैं करना चाहूँगा, ये इस एक जो दो और अवामिल इसमें बड़े सामने वाज़ेह तौर पे आते हैं, वो एक रियासती बयानिया है जो निजी मलेशिया को या निजी तौर पे इंसाफ दिलाने को जिसमें जायज़ करार दिया गया है एक अरसे से, जिसमें कोई भी निजी मलेशिया किसी भी तोजी की बुनियाद पर किसी को भी किसी के ख़िलाफ़ भी ताकत का
استعمال کر سکتی ہے۔ پھر یہ ہے کہ یہاں دیکھیں دو طاقتور عوامل سامنے آ گئے ہیں، ایک جنگ کا اقتصاد ایک بہت عرصے سے اس علاقے میں موجود ہے اور اس کو پھیلایا جا رہا ہے، دوسرا یہ ہے کہ اختلاف کو مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے، اس کی تجدید کے اختلاف رائے کو دراصل اس کا گلا گھونٹا جاتا ہے۔ یہ تمام عوامل کو دیکھنے کی ضرورت ہے قانون کے ساتھ ساتھ۔ بالکل، بہت بہت شکریہ وقت دینے کا خالد روہیل صاحب۔ بریک پہ جا رہے ہیں اور ویلکم بیک ٹو دا شو۔ ابھی خبر آئی ہے کہ پاناما کیس کا جو فیصلہ ہے، سپریم کورٹ کی شو کاز لسٹ میں فہرست جاری ہو گئی ہے، 20 اپریل کو فیصلہ بالآخر آ جائے گا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد بیورو ڈان کے بیورو چیف افتخار شرازی صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون کی عظمیٰ بخاری صاحبہ۔ آپ دونوں کا شکریہ۔ افتخار صاحب، پہلے تو میں آپ سے شروع کرنا چاہوں گی کہ اتنی دیر کے بعد جو یہ کچھ ماہ لگے ہیں، فیصلہ ریزرو ہو گیا تھا، تو کیا کیا باتیں چل رہی تھیں جو اسلام آباد میں کہ فیصلہ کس طرف جا سکتا ہے؟ یقیناً جب اتنا طویل ایک ڈیلے آیا ہے اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہے کہ فیصلہ طویل عرصے کے بعد سنایا جا رہا ہے، یقینی طور پہ بہت اسپیکولیشن تھی اور کہا جائے کہ ہر گلی محلے میں ہر فورم پہ پاناما کیس کی ڈسکس ہو رہا تھا اور ہر کوئی اپنے اپنے حساب سے فیصلے دے رہا تھا۔ کوئی شاید یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فیصلہ میاں صاحب کے خلاف آ رہا ہے، پرائم منسٹر فیملی کے خلاف آ رہا ہے، شاید وہ اب نااہل ہو جائیں گے اور سیاست سے باہر ہو جائیں گے، اور کچھ کا خیال تھا کہ کیونکہ کوئی انف ایویڈنس نہیں ہے اور بار بار سپریم کورٹ اپنے جب سماعت 5 اپنی بینچ کرتا رہا ہے تو وہ جو ایویڈنس پرووائڈ کی جاتی تھی اس کو کوئی کریڈیبل ایویڈنس کے طور پہ نہیں لیا جا رہا تھا، بلکہ آخری سماعت پہ بھی جب کہا گیا تو بینچ نے یہ کہا کہ جو ایویڈنس اب تک پرووائڈ کی گئی ہیں ان میں سے 99% ایسے جن کو گدی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے۔ تو بہت سارے لوگوں کا یہ بھی خیال تھا کہ کچھ نہیں ہونے والا اور میاں صاحب اس سارے معاملے سے بڑی آسانی سے نکل جائیں گے۔ تو ڈفرینٹ کائنڈ آف اسپیکولیشن ضرور تھی، بٹ اگین سپریم کورٹ ہی وہ فورم ہے جس نے اس کا ڈیسیژن لینا ہے، اور سب اس بات کے منتظر تھے کہ سپریم کورٹ اس معاملے پہ کیا فیصلہ دیتی ہے، اور ایسے میں کہ جب عدالت کی طرف سے یہ اسٹیٹمنٹ بھی آئے کہ ہم ایک ایسا فیصلہ دیں گے کہ جو سالوں تک یاد رکھا جائے گا، تو یقینی طور پہ وہ دن آ گیا 20 اپریل کو کہ جب اس کا فیصلہ سنایا جا رہا ہے، اور اگین اسپیکولیشنز ہیں۔ تو افتخار صاحب، ظاہر ہے پھر توقعات بھی اتنی ہی بڑھ جاتی ہیں کہ اب تک تفصیلی فیصلہ اتنے عرصے کے بعد آ رہا ہے تو واقعی ایک تو تفصیلی بھی ہوگا اور اس میں تمام جو پلیئرز ہیں، ایکٹرز ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، اور جو کیس ہے اس کو ہر پہلو اس پہ کافی زیادہ ڈیٹیل میں آئے گا اس کے ججمنٹ میں۔ یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے امبر کہ اگر اتنا ٹائم لیا ہے عدالت نے تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ اپنی نوعیت کا یہ بڑا ایک انوکھا یہ کیس ہے، کرائم پاکستان سے کہیں باہر ہوا ہے اور اس کرائم کو لے کے پاکستان میں سنا گیا ہے، اور پھر اس کے اگینسٹ کوئی ٹھوس شواہد بھی موجود نہیں ہے۔ دیکھا جائے تو اسٹیٹمنٹس ہیں، تراشے ہیں، کلیمز ہیں، لیکن ٹھیک ہے۔ افتخار صاحب ہمارے ساتھ شیخ رشید صاحب لائن پہ موجود ہیں۔ شیخ صاحب بہت بہت شکریہ۔ شیخ صاحب، 20 اپریل کو فیصلہ آئے گا، کیا توقع رکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، تاریخی فیصلہ ہونے جا رہا ہے، اس ملک میں صرف فیصلے کا انتظار ہے۔ پرسوں کوئی جمعرات کو کوئی کام نہیں ہوگا اور 2 بجے یہ فیصلہ تقریباً آئے گا اور ایک تاریخی فیصلہ ہوگا اور انشاءاللہ تعالی کامیابی ہوگی اور عوام جیتیں گے، کرپشن ہارے گی۔ جو بھی فیصلہ ہوگا انشاءاللہ جو 62-63 پہ ہے وہ ایک تاریخی فیصلہ ہوگا اور دشمنوں کو، ملک دشمنوں کو، کرپشن کے اہلکاروں کو شکست ہوگی۔ آپ کا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو نااہل قرار دیا جائے گا؟ جی عظمیٰ صاحبہ، پاکستان مسلم لیگ نون نے ظاہر اسٹریٹجی اپنائی ہوگی جو بھی فیصلہ ہوگا، کیا لاحِ عمل ہے، کیا ریاکشن ہے، کیا توقعات ہے؟ شکریہ امبر۔ دیکھیے، پہلے تو میں بھی چونکہ قانون کی ایک چھوٹی سی طالب علم ہوں اور جو بھی اس پورے واقعے کے دوران جو بھی پروسیڈنگ کے اندر ہوا،
जो भी फैसला आएगा वो आइन और कानून के मुताबिक होगा, वो किसी की ख्वाहिशात पे डिपेंड नहीं करता होगा, वो किसी की ख्वाहिशात की तकमील के लिए नहीं होगा। ज़ाहिर है जो अवेलेबल एविडेंस था उसके ऊपर और जो कोर्ट ने पूरी प्रोसीडिंग्स के दौरान जो कोर्ट की एक ऑब्जर्वेशन है, जो उनकी राय है, उनका फैसला है, वो सामने आएगा। और प्राइम मिनिस्टर साहब के मतलब मुझे ये ख्वाहिश है बहुत सारे लोगों की, वो नाअहल हो जाएंगे, उनका पनामा में नाम ही नहीं है, जिस बंदे का जिक्र ही नहीं है पनामा के अंदर, उसकी नाअहलियत का फैसला का ये शौक़ जो लोग रखते हैं वो मेरा ख्याल है अहमकों की जन्नत में रहते हैं। और जो अभी जिन्होंने ये बड़ा अनोखा इसलिए भी एक प्रोसीडिंग हुई अंबर कि जितने भी रूल्स हैं, जो भी जूरिस्प्रूडेंस की जो असूल हैं कानून के, वो सब वायलेट हुए इसके अंदर। यानी जो इल्ज़ाम लगाता है उसको साबित करना होता है, लेकिन इसमें रिवर्स किया गया, यानी हमें अपनी जो है वो बेगुनाही के लिए हमें सबूत पेश करने पड़े। और कोर्ट ने कहा कि जो उन्होंने जो हमें इल्ज़ाम जिन्होंने हम पे लगाया था उन्होंने रद्दी के जो टोकरी जो है वो उसको भरा और कुछ नहीं किया। और फिर जो हमारा एक इस्तिस्ना बनता है, जो हमारी एक जो कानूनी कुछ चीज़ें थी, कुछ बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो एक सर्टन टाइम पीरियड के बाद मांगे नहीं जा सकते, उनकी कोई लीगल जस्टिफिकेशन नहीं होती, वो भी मांगे गए, हमने उनको भी प्रोवाइड करने की कोशिश की। जो मैक्सिमम चीज़ें हमारे पास थी हमने अपना केस लड़ा है, बाकियों ने इसको मीडिया पे लड़ा है या इसके ऊपर सिर्फ जो है वो पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश की है। सो हम बहुत कॉन्फिडेंट हैं इंशाल्लाह कानून जो है वो अपना रास्ता खुद बनाएगा और आइन और कानून के मुताबिक फैसला होगा। पैनमा केस का फैसला सुने हमें मिलेगा 20 अप्रैल को, लेकिन इस पर मज़ीद बातचीत होगी ब्रेक के बाद। न्यूज़ वॉइस में एक बार फिर खुशामदीद। ऐलान हो गया है, पता चल गया है, पैनमा केस का फैसला 20 अप्रैल को सुनाया जाएगा 2 बजे। शाह महमूद कुरैशी साहब PTI के हमारे साथ मौजूद हैं। कुरैशी साहब, क्या तवक्कुआत हैं? देखिए, मेरी जो तवक्कुआत हैं और मेरी जमात की तवक्कुआत हैं वो किसी से पोशीदा नहीं है, लेकिन इस लम्हे जबकि फैसले की तारीख और वक्त का तयन हो चुका है, ऐलान हो चुका है, मैं समझता हूँ कुछ तबसरा करना मुनासिब नहीं है। मैं बहुत ही मोहतात बात करना चाहूँगा, लेकिन ये कहना चाहूँगा कि हमने बैसियत एक जमात के, हमने जो इंसानी हद तक हमसे मुमकिन था हमने किया। हमने अवाम का मुकदमा सबसे बड़ी कचहरी में अदालत उज़्मा में पेश किया, दलाइल दिए, अपना मौक़िफ़ उनके सामने रखा। और न सिर्फ अदालत उज़्मा के सामने, हमने अवाम की कचहरी में भी मुख्तलिफ अवामी कचहरियों के ज़रिए अवाम को आगाह किया कि करप्शन का इशू उनके मुस्तक़बिल से कितना जुड़ा हुआ है और उस करप्शन की वजह से हमारे इदारे किस हद तक मफलूज हो चुके हैं, ताकि आज वो लोग देख रहे हैं कि उनके बुनियादी मसाइल जो हैं, पीने का पानी नहीं मिल रहा, कचरा नहीं उठ रहा, बिजली का मसला, फौरान सब चल रहा है, कोई फैसले नहीं हो रहे। कई माह से हुकूमत जो है मफलूज होकर रह गई है क्योंकि इदारे कमजोर हो गए हैं। क्योंकि तो इदारे कमजोर हो गए, लेकिन इतना तो आपको मानना पड़ेगा, तमाम तज्ज़ियाकार यही कह रहे हैं कि और कुछ नहीं, इससे पाकिस्तान की सियासत में बहुत फ़र्क पड़ेगा, तहलका भी मच सकता है। बेशक, देखिए, ये पाकिस्तान की तारीख का, मैं समझता हूँ कि सियासी तारीख का एक अहम तरीन फैसला है, इसमें कोई शक नहीं। वक्त लगा और हम बहुत से लोग बेचैन भी हो रहे थे और सब्र का पैमाना लबरेज भी हो रहा था। 57 दिन के इंतजार के बाद अब ये फैसले का लम्हा आया है। हम तवक्को करते हैं कि खुदा करे ऐसा फैसला हो जो पाकिस्तान के लिए बेहतर हो और पाकिस्तान में इस करप्ट निज़ाम को दफन करने के लिए आसानी पैदा हो और इस मुल्क में शफाफ क़यादत, शफाफ निज़ाम मुतारिफ करवाया जाए और एक नए स्टैंडर्ड्स सेट किए जाए जिससे गवर्नेंस बेहतर हो, मुल्क का, लोगों का जो इदारों पर एतमाद जो उठ चुका है वो बहाल हो। ठीक है उज़्मा साहिबा, जैसे कुरैशी साहब ने भी कहा है कि अवाम का मुकदमा आला जो सुप्रीम कोर्ट तक लेके गए और इस दौरान अवाम के को आगाह भी करते रहे, तो बहुत सारे लोगों का कहना है कि चाहे वज़ीर आज़म साहब नाअहल करार दिए जाएं या ना दिए जाएं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत को नुकसान पहुंचा है इस केस की वजह से।
अदालत की बात करनी है और दुरुस्त कह रहे हैं कुरैशी साहब। हम ज़ाहिर है अदालती फ़ैसले के ऊपर तो कमेंट अभी नहीं करना चाहती, मैं भी नहीं करना चाहती, लेकिन अदालत अवाम की अदालत का फ़ैसला है तो बहुत सारे बाई इलेक्शंस आपके सामने। आज चकवाल में एक बाई इलेक्शन हुआ है, उसमें भी लैंडस्लाइड विक्ट्री मिल रही है हमारे कैंडिडेट को, और बाई इलेक्शंस हुए, लोकल बॉडीज़ इलेक्शन हुए, मतलब नेम इट के आपने अवाम ने कहाँ कहाँ वोट के ज़रिए फ़ैसला नहीं दिया। लेकिन मेरी अब साथ साथ ये भी गुजारिश होगी और मुझे उम्मीद है कि इस फैसले के आने के बाद एक और पिटीशन जो हनीफ अब्बासी साहब ने की हुई है इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ, उसको भी डे टू डे हेयरिंग मिलेगी, उसको भी सुना जाएगा, उसको भी देखा जाएगा और उसके ऊपर भी बहुत जल्द जो है वो फैसला आएगा। लेकिन ये कहना कि मफलूज हो गए हैं तमाम इदारे, कोई काम नहीं हो रहा, हो सकता है केपीके में कोई काम ना हो रहा हो, हम तो जो है वो पूरी तगोदौ कर रहे हैं उन तमाम वादों के लिए, उन तमाम कामों के लिए जो लोगों से हमने किए हैं। इसलिए और हमें यकीन है कि जब जिस शख्स का नाम ही नहीं है उसके हमें उसके ऊपर परेशानी की कोई ज़रूरत नहीं है, ना इसके ऊपर डिबेट की ज़रूरत है। सो ये कुछ लोगों की ख्वाहिशात हैं जिनको अमली जमा पहचाने के लिए जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ये लोग गए थे। लेकिन मैं कानून की तालिब इल्म होने के हवाले से मैं समझती हूँ कि कोई भी फैसला कानून और आइन से बाहर नहीं आ सकता। ठीक है कुरैशी साहब, आपके लिए इस पैनामा केस का जो सारा मामला था, कामयाबी क्या होगी? देखिए, मैं सिर्फ एक कमेंट करना चाहूँगा कि जिनका नाम नहीं है काम सारा उन्हीं का है। एक दूसरी बात ये करना चाहूँगा, हमारी तवक्को क्या है? हमारी तवक्को ये है कि इस मुल्क में शफाफियत आए, इस मुल्क में जो करप्शन है जिसने पूरे मुल्क को जकड़ के रख दिया है, कौन सा इदारा है जो आज करप्शन से महफूज है? और आपने देखा कि किस बेदर्दी से इस मुल्क को, इदारों को, इस मुल्क के खजाने को लूटा गया, उसको अपने ज़ाती मकासद के लिए लूटा गया और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा। मुल्क मकरूज होता जा रहा है, मुल्क का दिवालिया निकल गया। आज जितने मकरूज आज हम हैं, तारीख में कभी 70 साल में इतने मकरूज न थे। अब हम चाहते हैं कि एक ऐसा सिस्टम राइज हो जो शफाफियत पर मबनी हो और जिसमें एहतसाब के अमल को सही मानों में हकीकी जो है वो अमली जामा पहनाया जाए। जी इफ्तिखार शराजी साहब, बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि फैसला जो भी हो इसमें नुकसान ज़्यादा जो है वो पहुँचेगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को। देखें अंबर, मेरे ख्याल में ये तो 20 तारीख को पता चलेगा कि फैसला का है, लेकिन 2 माह का वक्त अगर सुप्रीम कोर्ट ने लिया, एक तो उसकी वजह बुनियादी ये है कि 26,000 दस्तावेजात सुप्रीम कोर्ट में पेश की गई जब इस केस की समाअत हुई है, तो यकीनी तौर पर अगर मेरिट पे इन तमाम दस्तावेजात को परखा जाए तो इतना वक्त लगना चाहिए था जितना सुप्रीम कोर्ट ने लिया है। और बाकी है कि मामला ये है कि वो अब एविडेंस कितने क्रेडिबल हैं, वो कितनी काबिले एक तरह से कबूल हैं सुप्रीम कोर्ट को, जिसकी बुनियाद पे फैसला हो। और साथ में ये कि जो आखिर पे स्टांस लिया है तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी साहब ने, वो तो ये था कि क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने सच नहीं बोला, सही बात नहीं की, अपनी स्पीचेस के अंदर जिन बातों का उन्होंने क्लेम किया उसके अगेंस्ट वो इस केस के अंदर सबूत फराहम नहीं कर सके, तो उस बुनियाद पर उनको नाअहल करार दिया जाए। गोया कि पनामा से हट के बात 62-63 पे आ गई थी आखिर पे। तो मेरे ख्याल में लगता यह है कि जो तहरीक इंसाफ के पास सबूत थे उनको खुद भी मालूम था कि वो शायद इतने काबिले भरोसा नहीं है। यही वजह है कि उन्होंने फिर बाद में जो प्राइम मिनिस्टर के कौम से 2 खिताब है और उसके बाद पार्लियामेंट से जो स्पीच थी उनकी, उसको बुनियाद बनाया। उनका ख्याल ये था कि क्योंकि प्राइम मिनिस्टर सादिक अमीन नहीं रहे, लिहाजा इस बुनियाद पर उनको डिस्क्वालीफाई किया जाए। रह गया जहाँ तक पनामा का, तो उसमें बरह रास्त प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कोई इल्जाम नहीं है, उनके बच्चों के ऊपर जरूर है, मरियम नवाज पे जरूर है कि उनकी ऑफशोर कंपनी थी, अगर वो कह रही कि बेनिफिशियरी नहीं है। जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ भी रहा है कि मगर वो तो इलेक्टेड ऑफिशियल्स नहीं है। हमरे मुझसे सवाल किया आपने? जी बिल्कुल इफ्तिखार साहब। जी सवाल दोबारा दोहराइएगा, मुझे आवाज क्लियर नहीं है। जाहिर है जो वजीर आज़म के बेटे और उनकी बेटी वो मुंतखब नुमाइंदे तो नहीं हैं अंबर, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट ने ये सवाल पूछा कि सरमाया आए कहाँ से, अगर ये कतरी इन्वेस्टमेंट थी तो वहाँ पहुंची कैसे? एक तो ट्रेल बताया जाए ये कैसे गई, एक तो उसमें हुकूमत और प्राइम मिनिस्टर के जो वकला हैं नाकाम रहे, साथ में आखिर पे जब जस्टिस खोसा का जो रिमार्क्स थे बड़े हैरान कुन थे, जब उन्होंने कहा कि मियाँ शरीफ साहब तो इस दुनिया से चले गए हैं और मरियम जो कुलसूम नवाज है वो हाउस वाइफ हैं,
اور جب یہ فلیٹ خریدے گئے اس وقت حسن نواز اور حسین نواز طالب علم تھے، لہٰذا ان کا کوئی کاروبار نہیں تھا، تو پھر پیچھے ایک شخص ہی باقی رہ جاتا ہے جو اس سرمایہ کا ممکنہ طور پہ مالک ہو سکتا ہے. تو اشارہ پرائم منسٹر کی طرف تھا. تو یقینی طور پہ جو گھوم پھر کے بات ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کی طرف ہی آتی ہے کہ اگر اس منی کا ٹریل موجود نہیں ہے تو پھر یہ کہاں سے آئی. جی عظمیٰ صاحبہ اسی کا جواب آپ سے لینا چاہوں گی. تو پھر گھوم پھر کے بعد جو ہے وزیر اعظم پہ ہی آتی ہے کیا؟ جی نہیں، دیکھیے میں نہیں سمجھتی. جتنی بھی ابھی تھوڑی سی باتوں کا یقیناً شیرازی صاحب نے ذکر کیا، لیکن ان کی پوری جو یہ پروسیڈنگ تھی یہ یو ٹرنز پہ تھی. ابھی آپ کو پہلے بات یہاں سے شروع کرتے ہوئے اگر آپ کو یاد ہو ان کی پٹیشن کے اندر پریئر ہی یہ تھی کہ کمیشن بنا دیا جائے، اور جب پروسیڈنگ شروع ہوئی تو کمیشن سے بھاگ گئے، انہوں نے کہا جی کمیشن نہیں چاہیے. حالانکہ سپریم کورٹ جو ہے انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہے، سپریم کورٹ کے پاس جو ڈاکیومنٹ ہوگا اس کو دیکھ کے اس کو فیصلہ کرنا ہے. سو یہ گھوم پھر کے بعد لوگوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے، لیکن میاں شریف صاحب ایک کاروباری شخصیت تھے. ہم نے وہ ڈاکیومنٹ پیش کیا، انہوں نے یہ بھی کہا دیکھیں نا جی وہ جو انہوں نے اسٹیل مل لگائی تھی وہ تو لاس میں چلی گئی تھی، وہ کیا ہوا؟ ہم نے وہ ایفیڈیوٹ لگایا ساتھ جس نے وہ خریدی تھی، ہم نے بینک گارنٹی لگائی کہ اس نے سارا جو اس میں لاس تھا وہ کس طرح سے ایک بینک گارنٹی کے ذریعے جو وہ پورا کیا گیا. سو جو اویلیبل ڈاکیومنٹیشن تھی ہم نے تو پھر بھی سرٹیفائڈ ڈاکیومنٹ پیش کیے ہیں. ہم نے کوئی کاغذی وہ کتابوں کے ساتھ کٹ کاپی پیسٹ نہیں کیا، ہم نے قانونی ڈاکیومنٹ پیش کیے ہیں. اب وہ کتنے ریلائبل ہیں اس کا فیصلہ سپریم کورٹ کرے. جی ڈاکیومنٹس پورے پیش کیے، لیکن قریشی صاحب آخری سوال آپ سے، وقت میرے پاس بہت تھوڑا ہے. الیکشن اس سال ہوں گے یا اگلے سال ہوں گے؟ عظمیٰ صاحبہ الیکشن اس سال ہوں گے یا اگلے سال ہوں گے؟ یقیناً الیکشن اگلے سال ہوں گی جی. ہمارے پاس 5 سال کا ٹرم ہے اور یہ ہمیں قانون اور آئین کے مطابق ہمیں ملا ہے. ہمیں ان 5 سالوں میں اپنی کارکردگی جو ہے وہ پوری دکھانی ہے اور اس کے بعد لوگوں کے پاس جانا ہے. الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوگا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ میرے تمام مہمانوں کو نے مجھے وقت دیا. عظمیٰ صاحبہ، افتخار شیرازی صاحب، شاہ محمود قریشی. بریک پہ جا رہے ہیں. بریک کے بعد ملاقات کریں گے مکسڈ مارشل آرٹس فائٹر بشیر سے. نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. یہ جو ویڈیو آپ نے دیکھی بشیر احمد کی ہے جو مکسڈ مارشل آرٹس فائٹر ہے. بشیر بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. پہلے تو بتائیں مکسڈ مارشل آرٹس ہوتی کیا ہیں؟ جی السلام علیکم. مکسڈ مارشل آرٹس ہے ایک مقابلہ، ایک میدان جس میں تمام مارشل آرٹس شامل ہو سکتے ہیں. یعنی اس میں رولز ایسے ہیں جس میں ریسلر بھی آ سکتا ہے، جس میں باکسر بھی آ سکتا ہے، جس میں کک باکسر بھی آ سکتا ہے، اور سارے کمپیٹ کر سکتے ہیں ایک ہی پلیٹ فارم پہ. کیونکہ اس کے رولز جو ہیں ایسے ہیں جس میں ریسلر اپنا ریسلنگ کے ٹیکنیکس یوز کر سکتا ہے، جوجتسو والا اپنے لاکس یوز کر سکتا ہے، اور باکسر اپنے پنچز ککس یوز کر سکتا ہے. رائٹ. تو بشیر آپ جب چھوٹے تھے امریکہ گئے، امریکہ سے آپ نے عراق کی جنگ تھی اس میں بھی آپ وہاں بھی گئے، پھر واپس پاکستان آئے. تو یہ سفر کیسا رہا؟ یہ سفر سمجھے کہ میری لائف کی ایک وہ ہے ڈیفائننگ مومنٹ جو ابھی پچھلے جو 10-12 سال جو گزرے ہیں فرام عراق ٹو پاکستان، اور جہاں پہ میں ابھی بیٹھا ہوا ہوں. تو ایک میری لائف کی کہہ سکتے ہیں ایک میری لائف کی ایک مشن ہے، میری لائف کی سٹوری ہے. اب بچپن سے ہمیشہ سے پاکستان کا میرا ایک لنک رہا ہے، اور ہمیشہ میرے دل میں ایک پاکستان کے لیے میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ ایک طرح سے ایک آواز تھی میرے دل میں کہ پاکستان کے لیے کچھ کرنا ہے، پاکستان واپس آنا ہے. تو اب مکس مارشل آرٹس کے ذریعے میں آیا ہوں پاکستان، لیکن اگر مکس مارشل آرٹس نہ ہوتا تو پھر یقیناً میرے خیال میں کوئی اور چیز ہو جاتا. اب یہ پاکستان میں اس کا متعارف کرواتے ہوئے آپ کو اب 10 سال تو گزر گئے ہیں، اور آپ کے ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹ بھی ہیں.
تو جب آپ نے شروع میں اس کی جب ابتدا تھی تو لوگوں کو سمجھ میں نہیں ہوتی ہوگی, تو وہ تھوڑا اس سفر کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں, جب قائم کیا یہ آپ نے ٹریننگ انسٹیٹیوٹ اور پھر اب تک. شروع میں میرے خیال جو مین ایشو تھا یہ تھا کہ میرے خیال پوری دنیا میں اور پاکستان میں خاص طور پہ جو چینج جو ہے وہ ذرا وہ آہستہ سے آتا ہے. تو جو پرانے مارشل آرٹسٹ تھے وہ میں آیا تھا یو ایس اے وغیرہ تھا, یہ کون بندہ آیا ہے, یہ کون سی گیم ہے, نہیں ہم نے اس کے بارے میں کبھی سنا نہیں ہے, تو نہیں ہم نے آپ کے ساتھ نہیں کام کرنا, یہ ہم نے آپ کو سپورٹ نہیں کرنا. تو پھر میں نے یعنی کہ فرام اسکریچ سب کچھ شروع کرنا پڑا تھا. یعنی کہ جو بھی ہمارے ساتھ جو ہیں, جو ہمارے اور خاص طور پہ ہمارے جو ابھی آج کل جو چیمپئنز جو ہیں, جو ہمارے جو اچھے پلیئرز ہیں, وہ سارے نیو ہیں, وہ کسی پرانے بیک گراؤنڈ سے نہیں آئے, یعنی کہ وہ کسی دوسرے مارشل آرٹ اسٹائل سے نہیں آئے, زیادہ اکثر سے بالکل برینڈ نیو آئے ہیں. تو شروع میں مین چیز یہ تھا کہ لوگ نے مجھے ایسے سیریسلی نہیں لیا. تو اب لیکن پھر ہمارے اب کمیونٹی بن گئی ہے اب, اور پھر وہ لوگ جنہوں نے سیریسلی نہیں لیا وہ اب خود مارشل آرٹس مکس مارشل آرٹس کر رہے ہیں. وہ خود اپنے جو اسٹائل جو ہیں اس کو نام ہٹا کے اس کو مکس مارشل آرٹس کا نام رکھا ہوا ہے. تو بشیر, اب جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ شروع میں لوگ سمجھتے نہیں تھے, لیکن اب جیسے پاکستانی پلیئر وولورین, اس نے ٹائٹل بھی جیتا, لیکن وہ یہی کہتا رہتا ہے کہ اس کو ایکسیپٹنس نہیں مل رہی یا اس کو وہ ریکگنیشن نہیں مل رہی. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی مکس مارشل آرٹس کو ریکگنیشن مل رہی ہے یا نہیں مل رہی؟ دیکھیں, میں ایک طرح سے میں ذرا ڈس ایگری کرتا ہوں وولورین کے کامنٹ سے, کیونکہ اس کے دو ریزنز ہیں. ایک ہے کہ میں نے شروع سے دیکھا ہے کہ ابھی یہ پروگریشن کیا ہوئی ہے, کہ چینج کیا آئے ہیں, تو اس حساب سے بہت زیادہ وہ یعنی ہم بہت زیادہ ترقی کی ہے مکس مارشل آرٹس نے پاکستان میں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے وہ خود اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے باہر کے ملکوں میں, کئی ہیں ملیشیا, تھائی لینڈ, سنگاپور, جو لوگ یہ فائٹر جو ہیں, جو MMA ایتھلیٹس, وہ جیتتے ہیں چیمپئن شپس, اور جو ہمیں ملتا ہے عزت اور ہمیں جو کوریج ملتی ہے اس کو ان کو 10% بھی نہیں ملتا ہوگا. تو یہ ایک پروسیس ہے, اس کا ٹائم لگے گا. تو میں تو کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں ریکگنیشن ملتی ہے, ہاں بالکل اور ہو سکتی ہے, لیکن کرکٹ اور مکس مارشل آرٹس جو ہے وہ ابھی ایک دوسرے سے مقابلہ نہیں کر سکتے. کرکٹ جو ہے وہ تو بہت بڑا سپورٹ ہے, تو ہر دیکھیں ہر گلی میں کھیلی جاتی ہے. تو مکس مارشل آرٹس ابھی ایک پاکستان کے آبادی کے لحاظ سے بہت چھوٹی گیم ہے. اب اگر 10 لاکھ لوگ بھی اس کو فالو کر رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, وہ ابھی بھی 1% سے کم ہے. جی بالکل. بشیر, کوئی خواتین بھی آ رہی ہیں آپ کے پاس ٹریننگ کے لیے, دلچسپی دکھا رہی ہیں, ظاہر کر رہی ہیں؟ جی آ رہی ہیں اس اسپورٹ میں. وہ ہمارے کلب میں خواتین آ رہی ہیں, دوسرے کلبز میں آ رہی ہیں. ہنزا سے میں ابھی وہ کیونکہ میں فالو کرتا ہوں کہ کیا کیا کر رہا ہوں, ہنزا سے کافی لگتا ہے اچھے ایتھلیٹس آ رہے ہیں جو مقابلے میں ابھی حصہ لیں گے. ہو سکتا ہے وہ 1-2 سال تک انٹرنیشنل بھی کھیلیں. آج ہی ہمارے جم میں ایک آئی تھی خواتین جس کی ریسلنگ کی بیک گراؤنڈ ہے, اور اس نے بھی انٹرسٹ دکھایا, تو اس میں بھی وہ خواتین بھی آ رہے ہیں. یہ ایک پروسیس ہے. اب جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا تو میں ذرا جلدی میں تھا کہ یہ سب کچھ 2-3 سال میں ہو جائے, لیکن اب میں خود اپنے آنکھوں سے دیکھے کہ کیا اس کی ریکوائرمنٹس ہے, اور خود ذرا میچور بھی ہو کے اب مجھے پتہ ہے کہ ہو سکے 10-15-20 سال بھی لگ جائیں, لیکن یہ گیم جو ہے مجھے فل ایمان ہے, امید ہے کہ یہ گیم جو ہے یہ کرکٹ سے کو ٹچ کر لے گا. ہو سکے کرکٹ سے زیادہ بڑا ہو جائے, کیونکہ ہمارا جو نیچرل سپورٹ جو ہے. تو آپ بہت پوری امید ہیں, ویسے لگتا ہی ہے, ظاہر ہے آپ کی اسٹرگل سے ہی نظر آتا ہے. لیکن اچھا, جو خواتین آ رہی ہیں, جو آپ بتا رہے ہیں کہ آتی ہیں, کیا ویسے تو یہ گیم ہے, کیا اس کو سیلف ڈیفنس کے طور پر بھی اس کے لیے بھی خواتین آتی ہیں آپ کے پاس یا نہیں؟ بالکل. لوگ جو اکثر ہمارے پاس آتے ہیں, دوسری جمس میں جو آتے ہیں وہ آتے ہیں اپنی فٹنس کے لیے اور سیلف ڈیفنس کے لیے. تو بالکل یہ ایسی گیم ہے, ایسے ایک سپورٹ ہے, ایک ایکسرسائز ایکٹیویٹی ہے جس میں آپ کو ایک سائڈ ایفیکٹ ہے کہ آپ کو سیلف ڈیفنس کی جو ہے ٹیکنیکس وہ مل جاتے ہیں, آپ کو کانفیڈنس بھی مل جاتا ہے. اور میرے نظر میں سب سے بڑی بات ہے کانفیڈنس, کیونکہ جو باہر پبلک میں جاتے ہیں, اگر اپنے آپ کو کانفیڈنس کے ساتھ سنبھالیں, اگر کانفیڈنس آپ دوسروں کو نظر آ رہا ہے آپ میں جو کانفیڈنس ہے, تو پھر وہ آپ کو نہیں چھیڑیں گے.
बशीर अहमद, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। इसका वक्त अब ख़त्म हुआ है और उम्मीद करती हूँ प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। हमसे रब्ता करना चाहें तो हमारा फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल मौजूद है। मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।